एक सवाल का मुझे जवाब दें कि आप बाहर निकलती हैं, 18 साल से फील्ड में काम कर रही हैं, मर्द हैं इस फील्ड के अंदर बहुत ज़्यादा, कभी आपको इसमें कोई मुश्किल का सामना करना पड़ा मर्दों की तरफ से? मैं तकरीबन 15-16 घंटे चला लेती हूँ रात। ज़ाहिर बात है थक तो जाती हूँ, लेकिन काम है और काफ़ी अरसे से कर रही हूँ, तो इसलिए बस कर लेती हूँ। कोई आपकी ख्वाहिश अब आप चाहती हो कि वो मेरी ख्वाहिश बस पूरी हो जाए तो मेरी ज़िंदगी जितनी मैंने मेहनत की है मुझे उसका सिला मिल जाएगा? मेरी बेटी की शादी। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान अनीब ज़हीर। नाज़रीन, आप देख रहे होंगे कि मैं एक गाड़ी के अंदर मौजूद हूं। इस गाड़ी में मेरे साथ एक माजी मौजूद हैं जो पिछले 4 साल से क्रीम पे और उबर पे एक गाड़ी चला रही हैं। कहानी इनकी कुछ इस तरह से है कि 20 साल पहले इनके खावंद की वफ़ात हो जाती है। अब आप ये देखें कि इनके 2 बच्चे थे, एक बेटा था, एक बेटी थी। नॉर्मली ये देखा जाता है कि जब हमारे माशरे के अंदर ऐसे किसी की वफ़ात हो जाती है तो जो उनकी बीवियाँ होती हैं वो या तो मांगना शुरू कर देती हैं लोगों के सामने, या वो जो ख़ानदान वाले होते हैं उनके हाथों पे डल जाती हैं, या तो वो शादी कर लेती हैं। लेकिन जो मेरे साथ हमारी माजी मौजूद हैं, इनके 2 बच्चे थे तो इन्होंने ये फ़ैसला किया कि मैं इन बच्चों को खुद मेहनत करके पालूँगी। 18 साल से ये ड्राइविंग कर रही हैं। पहले ये औरतों को ड्राइविंग सिखाती थी, लेकिन वक्त के साथ साथ जब ये ट्रेंड ख़त्म हो गया तो अब ये उबर और करीम पे ड्राइविंग करती हैं और माहाना ये सैलरी लेती हैं। गाड़ी भी किसी की है, गाड़ी इनकी अपनी नहीं है, और दिन में 15-15 20-20 घंटे ये ड्राइविंग करती है और माश इकट्ठा करती है और अपने बच्चों का पेट भी पाल रही हैं और अभी तक इस उम्र में भी मेहनत कर रही हैं। चलें माँ जी से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा माँ जी, आप कितने साल से ड्राइविंग कर? मैं मियाँ की डेथ के बाद से ही ड्राइविंग कर रही हूँ। हमारे नॉर्मली ये देखा जाता है कि जब खावंद की वफ़ात हो जाती है कि जो बीवियां होती हैं वो इद्दत पूरी करने के बाद या तो शादी कर लेती है। ज़ाहिर बात है 18 साल 20 साल पहले आपके खावंद की डेथ हुई, आपके बच्चे भी तब छोटे थे, तो या तो शादी कर लेती हैं या फिर वो किसी से मांग तांग के काम शुरू कर लेती हैं या तो फैमिली के हाथों में डल जाती हैं। आपने क्यों सोचा कि मैं मेहनत करके ही अपने बच्चों का पेट पालूँ? मेरा क्योंकि कोई करने वाला नहीं था, तो मांगने की तरफ तो मेरा ज़मीर गवारा नहीं करता था कि मैं किसी से मांगूं या कुछ करूं। तो मैंने यही सोचा कि मुझे खुद ही सारी मेहनत करनी पड़ेगी। स्टार्टिंग में क्योंकि मेरे बच्चे छोटे थे, कोई रखने वाला नहीं था, तो इसलिए मैंने फिर घरों में काम किया। उसके बाद थोड़े से बच्चे जब बड़े हो गए, यानी कि घर में रहने काबिल हो गए, तो फिर मैंने ड्राइविंग स्कूल ज्वाइन किया। पिछले 18 साल तक मैं ड्राइविंग ही सिखाती रही हूँ, लेकिन फिर ये 4 साल से उबर करीम जब से आई है तब फिर मैंने करीम चलानी शुरू कर दी। कितने पैसे कमा लेती थी आप ड्राइविंग स्कूल? ड्राइविंग स्कूल में भी क्योंकि मेरी जॉब थी। जब मैंने सन 2004 में ड्राइविंग स्कूल ज्वाइन किया था तब मेरी सैलरी 5,000 से स्टार्ट हुई थी, लेकिन फिर बढ़ते बढ़ते वो 20,000 रुपये तक पहुंच गई। और अब महाना कितना कमा लेती? अब भी मेरी सैलरी तो 20,000 ही है, लेकिन पहले करीम पे क्योंकि बोनस वगैरह थे तो वो हर हफ्ते का मुझे बोनस 6,000 5,000 6,000 मिल जाता था। लेकिन अब जब से बोनस ख़त्म हुए हैं तो बस अब सैलरी ही है। अच्छा, आपके बच्चे क्या करते हैं? बेटा भी है, बेटी भी है? हाँ जी, जब मेरे मियाँ की डेथ हुई थी तब मेरी बेटी 1.25 साल की थी और बेटा 4 साल का था। लेकिन मेरा बेटा पढ़ा हुआ नहीं है, अब वो माशाल्लाह 26-27 साल का है, मैरिड है, 3 बच्चे हैं उसके, और बेटी जो है मेरी 21-22 साल की है। वो क्या करती है? वो वर्चुअल यूनिवर्सिटी से BS ऑनर कर रही है। बीएस ऑनर कर रही हैं। इतने पैसों के अंदर माशाल्लाह आपकी बेटी भी पढ़ रही है, बीएस ऑनर तक वो पहुंच गई हैं, अपने बेटे को भी पाला है। कितना मुश्किल था घर चलाना जो आपने चलाया? जी, स्टार्टिंग में तो बहुत ही मुश्किल था, लेकिन जैसा कि मैंने बताया मेरा बेटा पढ़ा हुआ नहीं था, तो माशाल्लाह मेरे बेटे ने मेरी बहुत हेल्प की है, क्योंकि वो 13 साल का था जब से वो रिक्शा चला रहा है, और बेटी मेरी 8वीं में पढ़ती थी जब से वो जॉब कर रही है। फिर उसने प्राइवेट ही, बाकी जो आगे पढ़ा है वो उसने प्राइवेट ही पढ़ा है। अभी भी वो अपने एजुकेशन के सारे जो हैं अखराजात वो अपनी सैलरी से पूरा करती है। पहले वो यूनिवर्सिटी जाती है, फिर वो जॉब पे जाती है और अपने अखराजात वो खुद ही पूरे करती है। अच्छा, तो अक्सर जब औरतें घर से बाहर निकलती हैं, काम करती हैं, तो माशरे के अंदर इसको बड़ा मायूब समझा जाता है। हमारे माशरे का एक कलमी है ये। जो ख़ानदान वाले हैं वो भी समझते हैं, जो इर्द गिर्द हमारे हमसाए होते हैं वो भी समझते हैं। आपको ऐसी किसी मुश्किल का सामना करना पड़ा? मुश्किल का इस तरह सामना नहीं करना पड़ा क्योंकि मुझे बिठा के खिलाने वाला कोई नहीं था। तो फिर जब किसी ने मेरा मुश्किल वक़्त में साथ नहीं दिया तो मैंने भी किसी की बात सुननी गवारा नहीं की।
کیونکہ ظاہری بات ہے کوئی مجھے کھانے کو تو نہیں دیتا تھا، تو گھر بیٹھ کے جو مرضی باتیں کرتے رہے، میں نے کبھی توجہ نہیں دی اس بات پہ۔ اور آپ کا بیٹا شادی شدہ ہے؟ جی میرڈ ہے ماشاء اللہ، اس کے 3 بچے ہیں۔ اچھا، تو اس سے کوئی آپ کو گلا شکوہ وہ سنبھالتا ہے آپ؟ میرا بچہ ماشاء اللہ بہت فرما بردار ہے اور میرا بہت خیال رکھتا ہے۔ دن میں کتنے گھنٹے آپ گاڑی چلاتے ہیں؟ میں تقریباً 15-16 گھنٹے چلا لیتی ہوں آرام سے۔ اس عمر میں 15-16 گھنٹے گاڑی چلانا کتنا مشکل ہے، تھک جاتی ہوں گی آپ؟ ظاہری بات ہے تھک تو جاتی ہوں، لیکن کام ہے اور کافی عرصے سے کر رہی ہوں، تو اس لیے بس کر لیتی ہوں۔ کیا روٹین کیا آپ کی؟ کتنے بجے گھر سے نکلتی ہیں، واپس کتنے بجے آتی ہیں، پورا دن کیا کیا؟ 6 بجے گھر سے نکلتی ہوں اور 9-9:30 بجے تک گھر آتی ہوں۔ کیا روٹین ہے پورے دن کی آپ کی؟ میں صبح بچوں کو پک اینڈ ڈراپ دینا شروع کرتی ہوں، اسی گاڑی میں؟ ہاں جی اسی گاڑی پہ، اور 10 بجے تک میں بچوں کو پک اینڈ ڈراپ دیتی رہتی ہوں۔ مختلف بچے ہیں مختلف ٹائمنگ میں، اور اس کے بعد پھر میں آن لائن ہوتی ہوں، پھر میں یہ کریم چلاتی ہوں اور اس سے فیول وغیرہ پکڑ لیا یا اس طرح۔ اس کے بعد پھر میں واپس بچوں کو 2:30 بجے لے کے آنا ہوتا ہے، پھر 2:30 بجے ان کو لینے چلی جاتی ہوں، وہاں سے پھر ان کو ڈراپ کر کے گھروں میں پھر میں یعنی نماز وغیرہ پڑھتی ہوں اور کھانا کھاتی ہوں۔ اس کے بعد پھر میں جو ہے پھر دوبارہ سے آن لائن ہوتی ہوں، اور 7 بجے ان بچوں کو واپس لینا ہوتا ہے جن کو 10 بجے چھوڑا ہوتا ہے، تو ان کو چھوڑ کے گھر تو پھر میں اپنے گھر آتی ہوں۔ اس عمر میں آپ اتنے گھنٹے کام کرتی ہیں، پورا پورا دن کام کرتی ہیں، کبھی کسی کو لینے جا رہی ہیں، چھوڑنے جا رہی ہیں، ٹریفک ہے، باہر انسان نکلتا ہے، گرمی ہے، سارا کچھ ہے، تو کبھی آپ کے ذہن میں یہ نہیں آیا کہ کیسی زندگی ہے میری اور کس طرح سے مشکل سے میں زندگی جی رہی ہوں، یا ہمیشہ آپ موٹیویٹ رہی ہیں؟ نہیں شکر الحمدللہ، میں نے جو سوچا ہے اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا کیا ہے، اور میں اپنی لائف سے سیٹسفائی ہوں، یعنی کہ مجھے اس طرح کا کوئی گلٹ نہیں ہے کہ جی میں یہ کر لیتی تو میرے ساتھ یہ ہو جاتا۔ تو اللہ نے جو میرے یعنی کہ حالات، ظاہری بات اللہ کی مرضی کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا، تو اس لیے جن حالات میں اللہ نے رکھا ہوا ہے ماشاءاللہ میں اپنی لائف سے بہت سیٹسفائی ہوں۔ زندگی میں کوئی ایسی بات جو آپ چاہتی ہوں کہ میری پوری اور نہ ہوئی ہو؟ میرے بیٹے کی پڑھائی، میں چاہتی تھی کہ وہ پڑھ جاتا، لیکن وہ نہیں پڑھا، اب کیا کر سکتی ہوں۔ تو اس میں میری بھی کوتاہی ہے کہ میں اس کو ٹائم نہیں دے سکی، جس طرح مائیں دیتی ہیں ٹائم پہ اسکول چھوڑنے جانا، لینے جانا، توجہ دینا، پڑھانا، کیونکہ میں شروع سے ہی میری روٹین یہی رہی ہے، صبح 8 بجے کام پہ چلی جانا، رات کو 8-9 بجے گھر آنا، تو اس میں پھر بچوں پہ اتنی توجہ نہیں دے سکی۔ کوئی آپ کی خواہش اب آپ چاہتی ہوں کہ وہ میری خواہش بس پوری ہو جائے تو میری زندگی جتنی میں نے محنت کی ہے مجھے اس کا صلہ مل جائے گا؟ میری بیٹی کی شادی، بس وہ عزت سے اپنے گھر چلی جائے تو میں بس خوش ہوں اپنے حالات سے۔ اس کے بعد بھی آپ اپنا کام جاری رکھیں گی یا نہیں؟ نہیں، میرا بیٹا مجھے نہیں کرنے دے گا، کیونکہ ابھی تو وہ یعنی کہ اس قابل نہیں ہے کہ بیٹی کی شادی میں کچھ اتنا زیادہ کر سکے، ڈال سکے پیسے، یا وہ خود ہی اپنی بہن کی شادی کر سکے۔ تو میں بھی نہیں چاہتی کہ وہ، اس کے 3 بچے ہیں چھوٹے چھوٹے، اور ایک رکشہ ڈرائیور کی اتنی آمدن تو نہیں ہوتی کہ وہ اس طرح کر سکے، تو اس لیے پھر میں اس کا ساتھ دے رہی ہوں، یعنی اس کا باپ بن کے اور ماں بھی بن کے۔ اچھا، آخر میں کوئی پیغام ان عورتوں کے لیے کہ جو جب ان کے خاوند کی وفات ہو جاتی ہے تو اس کے بعد وہ سمجھتی ہیں کہ ہم کچھ نہیں کر پاتی، اس کے بعد وہ سمجھتی ہیں کہ ہم کچھ نہیں کر پائیں گی، بیکار ہو جائیں گی، یا کچھ عورتیں ہوتی ہیں وہ غلط کاموں پہ لگ جاتی ہیں، کچھ مانگنے تانگنے پہ لگ جاتی ہیں، محنت نہیں کرتی، ان عورتوں کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ میں ان عورتوں کو یہی پیغام دینا چاہوں گی کہ غلط کام تو بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ایک دن ہوگا، 2 دن ہوگا، تیسرے دن پھر بدنامی ہوگی اور ہر طرف سے ضلالت ہوگی، اللہ کے گھر میں بھی ضلالت، ہر طرف سے ضلالت۔ محنت جو ہے وہ اس میں عظمت ہے، اور محنت کرنے والا اللہ کا دوست ہوتا ہے، اللہ خود بخود راستے بنا دیتے ہیں، اور جتنا بھی کانفیڈنس ہے اللہ پہ توکل، جتنا بھی زیادہ سے زیادہ وہ کر سکتی ہیں وہ کریں، اور سہارے لینے چھوڑ دیں، یعنی کہ جیسا کہ اب دیکھیں بعض خواتین ہوتی ہیں ان کے ہسبینڈ نہیں ہوتے، فوت ہو جاتے ہیں یا چھوڑ دیتے ہیں یا کچھ بھی کرتے ہیں، تو وہ کہتی ہیں جی اب ہمیں ماں باپ پالیں، تو اب ماں باپ تو شادی کر دیتے ہیں، اس کے بعد ان کے بچوں کو بھی، ان کو بھی،
हाँ जी, खुद मेहनत करनी चाहिए, माँ बाप पे भी बोझ नहीं बनना चाहिए। जी, तो नाज़रीन माँ जी हमारे साथ मौजूद थी, आपने इनकी बातें सुनी, किस तरह इन्होंने अपने बेटे और बेटी को 18 साल मेहनत कर कर पाला है। आज भी इस उम्र में ये 15-15 घंटे ये उबर क्रीम चला रही हैं, ड्राइविंग कर रही हैं, मेहनत कर रही हैं, सुबह से लेकर रात तक काम करती हैं। ये उन औरतों के लिए मोटिवेशन है, उन औरतों के लिए ये एक सोचने की बात है कि जो समझती हैं कि हमारे खामंद की वफ़ात हो जाने के बाद हम बेकार हो गई या गलत कामों में लग जाती हैं, या वो औरतें जो हमें जगह जगह बात करते नज़र आती हैं कि हम मजबूरी में ये काम कर रही हैं, मजबूरी में वो काम कर रही हैं, इनसे कुछ सीखें कि किस तरह ये माँ जी आज भी पुरुमीद हैं और इनकी सिर्फ ज़िंदगी की एक ख्वाहिश है कि इनकी बेटी की शादी हो जाए। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।